औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद तिब्बिल क़ुलूब व दवाइहा व आफ़ियतिल अबदान व शिफ़ाइहा व नूरिल अब्सार व ज़ियाइहा व आलिहि व सहबिही दाइमन अबदा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हमारा एक सिलसिला चल रहा है सिनेरेरिया मार्टीमा के हवाले से। तो आज हम सिनेरेरिया मार्टीमा के ख़वास के हवाले से बात शुरू करते हैं। इल्मुल नबातात में सिनेरेरिया मार्टीमा इस ख़ानदान का मेंबर है जिसे इस्तिलाहन सेंशियोर कहते हैं। ये नबाताती ख़ानदान बहुत बड़ा ख़ानदान है जिसकी मुख्तलिफ़ खुदरो किस्में तकरीबन तमाम ममालिक में पाई जाती हैं। जिस किस्म और जिससे हमें सरोकार है वो बहिरा रूम के साहिलों के साथ साथ बड़ी कसरत से पैदा होता है। इसके पत्तों पर सफ़ेद धूल जमी रहती है, फूल बरंग जर्द होते हैं, बड़े बड़े और पंखड़ियाँ खिली हुई होती हैं। इस पौधे की खुदरो किस्में जंगलों में और जगह भी पाई जाती हैं। उन्हें अंग्रेज़ी में रेडिया रेगवार्ड कहते हैं। मुद्दत से इस पौधे का दवाया इस्तेमाल होता रहा है। इसमें से एक तुर्श रस निकलता है जो नकारा तरीन साख्तों को बिला मुज़र तहरीक देते हैं। ये दवा मोतिया पर किस तरह असर करती है, इस बात की तशरीह ना तो डॉक्टर मरकर कर सकते हैं और ना वो लोग जिन्होंने आज तक इस दवा को मोतियाबिंद के लिए बेतहाशा इस्तेमाल किया। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि दुनिया में यही एक दवा है जो मोतिया को दूर करने में मदद दे सकती है, और बग़ैर किसी ऑपरेशन के, बग़ैर किसी मिश्तर के। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मोतियाबिंद की कई किस्में हैं और उनके असबाब भी मुख्तलिफ हैं। इसलिए ये वसूख से नहीं कहा जा सकता कि सिनेरेरिया मार्टीमा सब अक़साम पर यकसा मुफीद है। अलबत्ता ये बात ज़रूर है कि सादा किस्म का मोतिया का हुक्मी इलाज है, और चूँकि बेज़रर है इसलिए तमाम अक़साम में बिला तरद्दुद इस्तेमाल किया जा सकता है। अब देखते हैं कि सिनेरेरिया मार्टीमा मोतिया को कैसे शिफा देते हैं। ये एक मुसल्लमा अमर है कि सिनेरेरिया मार्टीमा का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल उस मोतियाबिंद के लिए मुफीद शुमार किया गया है जो ख़ास तौर पर बरसग़ीर पाक व हिंद में पाया जाता है, और जहाँ मोतिया का सबब ये करार दिया गया है कि मरीज़ों को अच्छी और सूदमंद ग़िज़ा मुयस्सर नहीं होती, और इस सबब से अत्सा कमज़ोर पड़कर मुक़दर हो जाता है। अत्सा को ग़िज़ा पहुँचाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बदन इंसानी में यही एक ऐसी साख्त है जो हालत जनैन से लेकर मरते दम तक ग़िज़ा तलब करती है और इसी के सहारे फ़ेल अंजाम देती है। मोतियाबिंद की शिकायत आमतौर पर उम्र के वस्त या बुढ़ापे में पैदा होती हैं, लेकिन इसके अलावा किसी शदीद ज़ख़म के सबब बचपन में भी ये मर्ज़ लाक हो सकता है। बालों का सफ़ेद हो जाना या शरियानों का सख्त हो जाना भी इस मर्ज़ के शुरू हो जाने की इलामत है। लेंस यानी अत्सा बलोरिया आँखों की फिजियोलॉजी यानी अफ़आल आज़ा मुताला करने वालों ने तहकीकन साबित कर दिया है कि लेंस यानी अत्सा बलोरिया अपनी ग़िज़ा आँख की अंदरूनी रतूबत से हासिल करता है, और इस फ़ेल को अंदोज़ मोज़ाज़ कहते हैं। अंदोज़ मोज़ाज़ गोया इस फ़ेल का नाम है जिससे एक रतूबत एक झिल्ली से त्रावश पाकर दूसरी तरफ जा निकलती है। माहिरीन ने यह भी तहकीक किया है कि बच्चों के अत्सा बलोरिया के ख़िलाफ़ में उसका बूढ़ों की निस्बत ज़्यादा नफूज हो सकता है, और साथ ही ये भी कि इस किस्म का निफाज या त्राविश मुक़द्दम ग़िलाफ़ की निस्बत मुअख्खर ग़िलाफ़ से 7 गुना ज़्यादा जल्दी अमल में आता है। ये भी बात साबित शुदा है और अमर है कि मुकव्वी रतूबत अत्सा बलोरिया के ग़िलाफ़ से नफूज करने की ज़्यादा काबिल हो सकती है, ताकि वह अत्सा बलोरिया में पहुँचकर मुंतशिर हो सके। यह मुशाहिदा किया गया है कि ये अमल बूढ़ों की निस्बत बच्चों में ज़्यादा आसानी और रवानी से अमल में आता है। अब देखते हैं कि वो क्या असबाब हैं जो जवानी या बुढ़ापे में मोतियाबिंद पैदा करते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, ये तो मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि अत्सा बलोरिया बज़रिया अमल अंदोज़ मोज़ाज़ अपनी ग़िज़ा आँख की अंदरूनी रतूबत से हासिल करते हैं।
یہ رطوبت کسی نہ کسی طبی یا غیر طبی طریق پر مقدر یا متعفن ہو سکتی ہے۔ یہ قدورت عام طور پر عروق شیریہ جن کی دیواروں سے محفوظ ہوتے ہیں حاصل ہوتی ہے، اور اس سے عدسہ بلوریا کے درمیان کئی ایسے تغیرات پیدا ہوتے ہیں جو دھندلا پن پیدا کرتے ہیں۔ ایک دوسرے ڈاکٹر صاحب نے یہاں تک بھی تحقیق کیا ہے کہ عدسہ بلوریا میں نفوذ پانا بلحاظ عمر کم ہو جاتا ہے، اور ہضم اور جذب کے رک جانے کے سبب موتیا ترقی نہیں کر سکتا، اور ہضم اور جذب کا جو فعل ہے ناقص ہو تو اس سے غلاف کو نقصان پہنچتا ہے، اور موتیا کیمیاوی طور پر مقابلہ نہ کرنے کے سبب بالکل نیست و نابود ہو جاتا ہے۔ لہٰذا یہ بات عقلاً سمجھ میں آ جاتی ہے کہ کوئی جو چیز عدسہ بلوریا کی ساخت پر غذا کی رسائی کو بحال کرے اس سے ابتدائی موتیا رفع ہو جائے گا، یا اگر موتیا بہت ترقی نہ کر چکا ہو تو مذکورہ فعل سے بسبب غذا رسانی موتیا وہیں کا وہیں رک جائے گا۔ ڈاکٹر برنزیا بھی لکھتے ہیں کہ آنکھ کی سفیدی خود بخود بھی جذب ہو جاتی ہے۔ اس سے بھی اس عمل کی تائید ہوتی ہے کہ ایسی سفیدیاں جو آنکھ کے بیرونی حصہ پر کسی ضرب یا چوٹ کے سبب آتی ہیں، مقوی غذا کھانے اور ہضم و جذب کو درست کرنے سے رفع ہو جاتی ہیں۔ اب جو ہمارا حاصل کلام ہے وہ یہ ہے کہ سنیریریا مارٹیما میں تمام اوصاف پائے جاتے ہیں، اور اس کی تصدیق نہ صرف ڈاکٹر مرکر بلکہ دنیا کے عام معالجین نے پے در پہ پیش کی ہے۔ سنیریریا مارٹیما ہی موتیا بند کی بہترین دوا ہو سکتی ہے، کیونکہ اس دوا سے پہلے تو مقامی انطلاع اور احتقان پیدا ہوتے ہیں جس سے لینس کے اندر غذائیت کی تحریک ہوتی ہے۔ اس لیے مریض اور معالج دونوں کا اسی دوا سے مطلب حل ہو جاتے ہیں۔ لیکن باوجود اس سہولت کے کہ ہم حیران ہیں کہ علاج موجود ہے، لیکن پھر بھی موتیا بند کے مریض اور معالج لاحاصل ادھر ادھر خاک چھانتے پھرتے ہیں، لیکن سنیریریا مارٹیما کو استعمال نہیں کرتے۔ چونکہ یہ دوا عرصہ دراز سے استعمال ہوتی چلی آ رہی ہے اور اب اس کے مفید ہونے میں کسی کو شک نہیں رہا، اس دوا کا علم ہر ذی ہوش آدمی کے لیے ضروری ہے، تاکہ جہاں کہیں وہ خود یا اس کا کوئی دوست اس تکلیف اور عارضہ میں مبتلا ہو اسے علاج کا مشورہ دے سکے۔ خصوصاً وہ لوگ جو آپریشن سے ڈرتے یا اس کے خلاف ہیں، انہیں اس دوا کو ضرور استعمال کرنا چاہیے۔ مظلوم کے فریاد رسی اور گرتے کو سہارا عین شرافت اور انسانی فرض ہے۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ایک شخص آنکھوں جیسی نعمت کو پامال کر رہا ہے تو آپ پر یہ لازم ہے کہ ایک بار اسے راہ راست دکھا دیجیے تاکہ آپ کا فرض ادا ہو جائے۔ ہمیں پوری توقع ہے کہ موتیا بینی میں سنیریریا مارٹیما کے استعمال کی سفارش آپ کو ہمیشہ دین و دنیا میں سرخرو کر دے گی۔ معزز ناظرین، یہ تھا سنیریریا مارٹیما کے حوالے سے تعارف اور اس کا سارا کچھ۔ اس کے استعمال کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ یہ امپورٹ بھی ہوتا ہے اور پاکستان میں بھی بنتا ہے، تو جو لوگ اپنی استطاعت کے مطابق جو بھی لینا چاہیں، فارن کا لینا چاہیں یا پاکستان کا بنا ہوا لینا چاہیں، پاکستان کا بنا ہوا بھی بہت اچھا ہوتا ہے، اور 2 قطرے آنکھ میں صبح اور رات کو اگر ڈال لیں یا صبح دوپہر اور رات کو ڈال لیں تو کوئی قباحت نہیں ہے۔ اس سے انشاءاللہ آنکھ کا موتیا ختم ہو جائے گا، اور آنکھوں کے جو دیگر چھوٹے موٹے امراض ہیں روزانہ کی بنیاد پر، جو آنکھوں میں گرد جا رہی ہوتی ہے، ککرے جا رہے ہوتے ہیں، پولوشن جا رہی ہوتی ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ روزانہ کی بنیاد پر اگر استعمال کیا جائے تو روزانہ کے روزانہ جو عفونتیں ہیں وہ آنکھوں سے نکلتی رہیں گی، اور کسی بڑے مرض کا پیش خیمہ قطعاً بھی ثابت نہیں ہوگی۔ امید واثق ہے کہ ہماری 3 اقساط پر یہ خوبصورت ویڈیو سنیریریا مارٹیما آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اپنے کمنٹس کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور لائک کا بٹن ضرور دبا دیجیے گا اگر آپ کو ہماری یہ سیریز پسند آئی ہے، اور ساتھ ہی آپ سے گزارش ہے کہ جو احباب پہلی دفعہ ہمارے چینل سے مستفید ہو رہے ہیں وہ لائک کا بٹن دبا دیں اور کمنٹس میں جا کے اپنا اظہار خیال ضرور کریں، اور سبسکرائب کرنے کے بعد بیل کا بٹن ضرور دبا دیجیے گا تاکہ اسی قسم کی معلومات پر مبنی
جو ہماری آنے والی ویڈیوز ہیں ان کا آپ کو بر وقت نوٹیفیکیشن مل سکے۔ نیک تمناؤں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔